बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आले सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम वसल्ली अलैहि। हज़रत अबू अब्दुल्ला अपनी किताब तोहफ़ा में लिखते हैं, एक शख्स था जो कि बहुत ही गरीब था, नादार था और लेकिन बहुत ही मतलब इबादत करने वाला और इबादत गुज़ार था। एक दिन वो रात को सोकर अपना सोया हुआ था तो नमाज के लिए उठा तो क्या देखता है कि उसके बच्चे भूख की वजह से रो रहे हैं। जब वो नमाज से फारिग हुआ तो उसने अपने बच्चों और बीवी को बुलाया और कहा कि बैठो और अल्लाह ताला के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दूध पाक पढ़ो और देखो कि अल्लाह ताला कैसे दूध पाक की बरकत से हमें गनी करता है और अपने फ़ज़ल वजूद और एहसान से। लिहाजा वो सब बैठ गए और दूध पाक पढ़ना शुरू कर दिया। दूध पाक पढ़ते पढ़ते बच्चे तो सो गए और अल्लाह ताला के इस मुर्द सहले पर भी नींद का गलबा तारी हो गया। जब आँख सो गई तो किस्मत जाग उठी और वो शाह कुनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीदार की दौलत से मुशर्रफ हुआ और आक़ाए दो जहाँ सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तसल्ली दी और फरमाया कि अल्लाह ताला के हुक्म से सुबह होगी तो तुम ऐ प्यारे उम्मती तुझे फ़लाँ मजूसी के घर जाना होगा और उसे मेरा सलाम कहना होगा, नीज़ ये कहना होगा कि तेरे हक़ में जो दुआ कबूल हो चुकी है वो तुझे अल्लाह ताला के रसूल फरमाते हैं कि अल्लाह ताला के दिए में से मुझे यानी कासिद को दे दे। ये फरमा कर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए और वो मर्द साले बेदार हुआ तो मसरत शादमानी की इंतहा को पहुंचा हुआ था। लेकिन उसने दिल में सोचा कि मैंने ख्वाब में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है तो ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शक्ल में शैतान तो हाज़िर नहीं हो सकता, लेकिन ये भी तो मुहाल है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आग के पुजारी की तरफ मुझे भेजें और फिर इसको सलाम भी फरमाएं। ये कैसे हो सकता है? फिर सो गया। फिर किस्मत का सितारा चमका और फिर प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही हुक्म दिया। जब सुबह हुई तो मजूसी के घर पूछता हुआ पहुंचा। मजूसी का घर तलाश करना कुछ मुश्किल न था क्योंकि वो बहुत ही मालदार था और इसका कारोबार बहुत वसी था। जब मजूसी के घर के सामने गया तो चूँकि मजूसी के कारिंदे काफ़ी थे, इसने इसे अजनबी देखकर पूछा, क्या आपको कोई काम है? उस मर्द साले ने फरमाया कि मेरे और तेरे दरमियान अलहदगी की बात है। इसने नौकरों और ग़ुलामों को हुक्म दिया कि वो बाहर चले जाएं और जब तख्लिया हो गए तो इस मर्द साले ने कहा कि तुझे मेरे प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फरमाया है। ये सुनकर मजूसी ने सवाल किया कि कौन है तुम्हारा नबी? फरमाया मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये सुनकर मजूसी ने कहा कि क्या आपका मालूम नहीं कि मैं मजूसी हूँ और उनके लाए हुए दीन पर को नहीं मानता? इस पर वो मर्द साले ने फरमाया कि मैं जानता हूँ, लेकिन मैंने 2 बार अपने प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, मुझे इसी बात की ताकीद फरमाई गई। ये सुनकर मजूसी ने अल्लाह ताला की कसम दिलाई कि वाकई तुझे तुम्हारे नबी ने भेजा है। इसने कहा अल्लाह ताला शाहिद है और मुझे यही फरमाया। फिर मजूसी ने पूछा और कहा कि क्या कहा है? इस नेक मर्द ने कहा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह ताला के दिए हुए से मुझे अता कर और ये कि तेरे हक़ में दुआ कबूल हुई है। इस मजूसी ने पूछा तुझे मालूम है कि वो कौन सी दुआ है? इसने जवाबन फरमाया मुझे तो इल्म नहीं। मजूसी ने कहा मेरे साथ अंदर आ, तुझे बताऊं कि वो कौन सी दुआ है। जब वो अंदर गया और बैठे तो मजूसी ने अपना हाथ बढ़ाया ताकि मैं कहा कि अपना हाथ बढ़ाएं ताकि मैं आपके हाथ पर इस्लाम कबूल कर सकूं। और उसने फिर आपके हाथ पे हाथ रखा और बोला अशहदु अन्ना इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन
محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسلام قبول کر لینے کے اس نے اپنے لینے کے بعد اس نے اپنے ہم نشینوں اور کرندوں کو بلایا اور فرمایا، سن لو، میں گمراہی میں تھا، اللہ تعالیٰ نے مجھے ہدایت دی اور میں نے ہدایت قبول کی، میں نے تصدیق کی، میں ایمان لایا اللہ تعالیٰ و سبحانہ پر اور اس کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، لہٰذا تم میں سے جو ایمان لے کر آئے اس کے پاس میرا مال ہے اور وہ اس پر حلال ہے، جو ایمان نہ لائے وہ میرا مال واپس کر دے اور آئندہ نہ میں اسے دیکھوں اور نہ ہی وہ مجھے، چونکہ اس کے پاس مال کافی تھا اور کافی مخلوق اس سے تجارت کرتی تھی۔ اس کے اعلان سے اکثر ان میں سے ایمان لے آئے، جو ایمان نہ لائے وہ اس کا مال واپس کر کے چلے گئے۔ پھر اس نے اپنے بیٹے کو بلایا اور فرمایا، بیٹا، میں نے اسلام قبول کر لیا، لہٰذا اگر تو بھی اسلام قبول کر لے تو میرا بیٹا اور میں تیرا باپ، ورنہ آج سے میرا اور تیرا رستہ جدا۔ یہ سن کر بیٹے نے کہا، ابا جان، آپ نے جو رستہ اختیار کیا ہے میں اس کی مخالفت ہرگز نہیں کروں گا، سن لیجئے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر اس نے اپنی بیٹی کو بلایا اور جو اپنے بھائی کے ساتھ شادی شدہ تھی، یہ مجوسیوں کے مذہب کے مطابق تھا۔ اس باپ نے اپنی بیٹی سے بھی وہی سب کچھ کہا جو اس نے اپنے بیٹے سے کہا۔ یہ سن کر بیٹی نے کہا، مجھے قسم ہے خدا کی، میری شادی کے دن سے آج تک میں اپنے بھائی کے ساتھ میں نے ملاپ نہیں کیا، مجھے سخت نفرت رہی۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔ یہ سن کر باپ بہت خوش ہوا۔ پھر اس نے مرد صالح سے کہا، کیا آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کو وہ دعا بتاؤں جس کی وجہ سے خوشخبری آپ لائے؟ وہ کیا چیز ہے؟ میں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مجھ سے راضی کیا۔ مرد صالح نے فرمایا، ہاں ضرور بتائیں۔ اس نے کہا، جب میں نے اپنی بیٹی کی شادی اپنے بیٹے سے کی تھی تو میں نے ایک دعوت عام کی تھی، لوگوں کو کھانا کھلایا، حتیٰ کہ تمام شہری اور دیہاتی سب کھا کر گئے۔ جب سب کھا کر فارغ ہوئے تو چلے گئے، تو کیونکہ میں تھک گیا تھا، بہت زیادہ تھک کے چور ہو گیا تھا، تو میں اپنے مکان کی چھت پر بستر لگوایا تاکہ آرام کروں۔ میرے پڑوس میں ایک سید زادی جو کہ سید امام الحسن رضی اللہ عنہ کی اولاد میں سے ہے، اس کی چھوٹی چھوٹی بچیاں رہتی تھیں۔ جب میں اوپر لیٹا تو ایک صاحبزادی کو سنا، وہ اپنی والدہ محترمہ سے کہہ رہی تھی، امی جان، آپ نے دیکھا ہمارے پڑوسی مجوسی نے کیا کیا؟ ہمارا اس نے دل دکھایا، سب کو کھلایا، مگر ہمیں اس نے پوچھا تک نہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہماری طرح ایک چیز نہ دے۔ جب میں نے اس شہزادی کی یہ بات سنی تو میرا دل پھٹ گیا اور سخت کوفت ہوئی، ہائے میں نے ایسا کیوں کیا؟ میں جلدی سے نیچے اترا اور پوچھا کہ یہ کتنی شہزادیاں ہیں؟ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلی علیہ۔ باقی کی جو سٹوری ہے پوری، یہ درود پاک سے متعلق اگلے جو ویڈیو ہوگی اس میں ریکارڈ کریں گے۔ ویڈیو بہت لمبی ہو جاتی ہے تو پھر آپ لوگوں کے لیے ذرا مشکل ہوتی ہے، تو اگلی سٹوری جو ہے پھر اس سٹوری کو اگلی ویڈیو تک کنٹینیو کریں گے اور اسے پورا کریں گے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وصلی علیہ۔